अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। सकून रक़्सम महाशाह किस नंबर 22। अखनान ने एक नज़र अरसल शाह पर डाली जो खिड़की के पास खड़ा सिगरेट पी रहा था। अखनान ने इसको समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो अपनी बात से एक इंच भी पीछे नहीं हटने को तैयार था। भाई प्लीज़, अखनान ने इसको पुकारा। सो जाओ अखनान, सुबह तुम्हें ड्यूटी पर जाना है, अरसल शाह ने कहा और वॉशरूम में घुसा। अब हमजा लाला ही वाहिद हल है, वही इनसे बात करेंगे। अखनान ने खुद से कहा। वॉशरूम के दरवाजे को घूरा। आपको मैं वापस लाकर रहूँगा भाई। अखनान ने खुद से वादा किया और दुखते सर के साथ अपने आंखें बंद की। वॉशरूम में खड़े अरसल शाह ने ठंडे पानी का शावर खोला, उसके नीचे खड़ा हुआ। मैं अपनी बेइज्जती कभी नहीं भूलूंगा। मेरी ईमानदारी पर आज तक मेरे दुश्मनों ने भी शक नहीं किया, लेकिन DHO साहब, आपने तो मुझे कई सालों से जानते हुए भी एक बार ये नहीं कहा कि मुझे तुम पर एतबार है। अब जब मैं इस इल्ज़ाम से बरी हो गया तो आपको मुझ पर यकीन हो गया। अरसल ने सर्द लहजे में कहते अपनी सुर्ख आंखें बहते हुए पानी पर जमाई। अब सब ख़त्म हो गया सर। अरसल शाह भी, और अरसल शाह की नज़र में आपका लेवल भी, और साथ ही अरसल शाह की ईमानदारी भी। अरसल शाह ने अजीब से लहजे में कहकर एक नज़र अपने हाथ में मौजूद इस चीज़ पर डाली। एक आंसू इसकी आंख से टपका, इस पर चीज़ पर गिरा। बाबा, अरसल के मुंह से बेख्तियार निकला और इसकी आवाज़ में दर्द था। अरसल ने बेसाख्ता दोनों हाथों से अपने सर को पकड़ा। दर्द की शिद्दत से उसकी रगें उभरी, आंखों से जैसे अभी खून निकल पड़ेगा। दर्द की शिद्दत से इसके मुंह से आह निकली। अखनान, कहाँ हो तुम? अरसल ने अखनान को पुकारने की कोशिश की लेकिन उसकी आंखें दर्द से बंद होने लगी। अखनान, जिसकी आंख अभी लगी थी, अजीब एहसास से उसकी आंख खुली। भाई, उसने अरसल को पुकारा लेकिन जवाब न पाकर वो परेशानी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा। भाई, आप ठीक तो हैं ना? अखनान ने सीने को मसलते हुए पूछा। अखनान, हिम्मत करके अरसल ने दरवाजे की कुंडी खोली लेकिन अगले पल इसका दिमाग सून हुआ। आंखों के आगे अंधेरा छाया। वो 6 फुट का मजबूत मर्द कटी टाल की तरह धड़म से नीचे जा गिरा। भाई, अखनान धाड़ा और उसकी जानिब दौड़ा। पूरा फ्लैट थरथराया। भाई, क्या हुआ भाई? अखनान इसको झंझोड़ रहा था। अखनान, मेरा शेर। अरसल ने इसको मुस्कुरा कर देखा। उसकी आंखें जैसे खून निकालने के लिए बेताब थी। अगले पर अरसल की आंखें बंद हुई, गर्दन साइड पर लुढ़क गई। अखनान ने चीख कर बेसाख्ता इसको कीमती मताए जान की तरह खुद में भींचा। अरसल, हमजा किसी ख्वाब से बेदार हुआ। इसका पूरा चेहरा भीगा पसीना पसीना था। या अल्लाह, सब खैर हो। हमजा ने धड़कते दिल के साथ चेहरे पर से पसीना साफ किया। वो अरसल से मिलकर सीधा अपने कमरे में आराम करने की गर्ज से दाखिल होता नींद की वादियों में खो गया था। अब अचानक उसने एक बुरा ख्वाब देखा जिससे उसकी आंख खुली। हमजा ने कांपते हाथों से अरसल का फ़ोन मिलाया लेकिन किसी ने कॉल ना उठाई। हमजा ने अखनान का नंबर डायल किया। 4-5 बेल की जाने के बाद फ़ोन उठाया गया। हेलो छोटे, अरसल कहाँ है? हमजा ने अपने आप को नॉर्मल करते पूछा। भाई अरसल भाई। अखनान की भारी होती आवाज़ पर हमजा का दिल एक पल के लिए रुका। क्या हुआ छोटे? सब ठीक है ना? तुम कहाँ हो बताओ, मैं आता हूँ। हमजा ने गाड़ी की चाबी उठाते पूछा। अरसल का भाई को पता नहीं क्या हो गया, मैं इनको हॉस्पिटल लेके जा रहा हूँ, अखनान ने रोते हुए कहा। तो हमजा ठहरा। इसका ख्वाब सच था या नहीं? हमजा ने बाहर की जानिब दौड़ लगाई। वो जिस हुलिये में था उसी हुलिये में बाहर भागा। फिक्र नहीं करो छोटे, मैं आ रहा हूँ, हमजा ने कहा। तो अखनान ने आंसू पीते एक नज़र अरसल को देखा जो कि तमाकी रगें साफ उभर कर नज़र आ रही थी। वो हंसमुख सा इंसान बिल्कुल चुप था। भाई, अखनान ने आंसू से भरी आंखों से उसको देखा। हमजा ने कांपते हाथों से साइम का नंबर डायल किया लेकिन इसका फ़ोन स्विच ऑफ था। खुदा, हमजा ने हॉर्न पीछे फवाद का नंबर मिलाते इसने स्पीड फुल की। हेलो, दूसरी तरफ से फवाद की नींद में डूबी आवाज़ उभरी। हेलो फादी, मैं हैदर बात कर रहा हूँ। हमजा की तेज़ आवाज़ पर फवाद की नींद गायब हुई। क्या बात है हैदर, सब ठीक है ना? फवाद ने बेसाख्ता पूछा। नहीं है, सब ठीक। अरसल को पता नहीं क्या हुआ, वो अखनान रो रहा था। हमजा की बात पर फवाद ने बेसाख्ता धड़कते दिल पर हाथ रखा। कौन से अस्पताल? फवाद की आवाज़ जैसे खाई से आई। ये नहीं पता, लोकेशन ट्रेस करो, जल्दी मुझे इन्फॉर्म करो। अरसल और उसका छोटा शाह अकेले हैं। हमजा की धाड़ पर फवाद ने जल्दी से इन दोनों को जगाया। वरदान ने इनको देखा। क्या हुआ? वरदान ने इनको हड़बड़ी में निकलते देखते पूछा। साइम ने होंठ भेजकर सबको बताया। वरदान इनसे पहले बाहर निकला। जल्दी अखनान की लोकेशन ट्रेस करो। सालार की बात पर वरदान ने जल्दी से लैपटॉप खोलकर अगले 2 सेकंड में इसको ट्रैक किया। सिटी हॉस्पिटल की तरफ जा रहा है वो लाला। वरदान की बात पर फवाद ने गाड़ी की स्पीड खतरनाक हद तक तेज़ की। इन सब के दिल इसके लिए दुआ गो थे।
अगले 20 मिनट में वो सब वक्फे वक्फे से वहाँ पहुँच गए। अरसल जो इमरजेंसी में ले जाया गया था, अखनान बिल्कुल बेजान था। हमजा ने इसको अपने सीने में खींचा, लेकिन वो सिर्फ सांस ले रहा था। हंसना बोलना यहाँ तक कि ऐसा लग रहा था कि वो किसी को पहचान भी नहीं रहा। आखिर यार क्या हुआ? वरदान उसकी हालत पर तड़प उठा। मेरा भाई, अखनान ज़ेरे लब 2 लफ्ज़ बोलता होशो हवा से बेगाना होते हमजा की बाहों में झूला। वह परेशानी से उसकी तरफ बढ़े। क्या रिश्ता था इन दोनों में? एक ज़िंदगी और मौत के मुंह में झूल रहा था, जबकि दूसरा भाई अपने होश हवास से बेगाना हो चुका था। कितना छोटा दिल था इस मजबूत दिखने वाले पुलिस ऑफिसर का, उनके अखनान का, वरदान के अखी का, जो अपने भाई की तकलीफ़ को बर्दाश्त ना करते हुए अपने होश खो बैठा था। या अल्लाह, ये कैसी आजमाइश है? सामने बेसाख्ता आसमान की तरफ देखा। क्या होना था? क्या हो गया था? सुबह की कितने नमदार होने लगी, लेकिन अब तक अरसल की कोई खबर नहीं थी। वह सब बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे। एक तरफ अरसल शाह था, जिसको पता नहीं क्या हो गया था, और दूसरी तरफ अखनान शाह था, जो अभी तक बेहोश था। वो नहीं जानते थे कि अखनान शाह इतने कमज़ोर असाब का मालिक है। हमें घर इन्फॉर्म कर देना चाहिए, फवाद ने इनकी हालत को देखते कहा तो हमजा ने होंठ भींचे। मैं शाम मेंशन में ख़बर भेजता हूँ, तुम खानविला में बता दो, और हेडक्वार्टर में भी ये खबर पहुँचा दो। हमजा ने कहा तो सबने सर हिलाया। सुबह के 6 बजे थे। इफ्तिखार साईं, आसिफ साईं वगैरह के साथ फजर की नमाज अदा करके घर लौटे ही थे कि रुमान साईं का फ़ोन बजने लगा। अल्लाह खैर, इतनी सुबह किसका फ़ोन है? इजहार साईं ने पूछा। हमजा की कॉल है, रुमान ने बताकर कॉल उठाया। अस्सलाम वालेकुम, रुमान ने मुस्कुराते हुए सलाम किया। अस्सलाम वालेकुम चाचू, अरसल की तबीयत नहीं ठीक, पता नहीं उसे क्या हुआ है, अब सिटी हॉस्पिटल आ जाए। हमजा की बात पर रुमान साईं ने होंठ भींचे। हम पहुँचते हैं अभी। उन्होंने कॉल काटी। क्या वह सब ठीक है? इजहार साईं ने पूछा तो रुमान ने नफ़ी में सर हिलाया। अरसल की तबीयत ख़राब है, हॉस्पिटल में है, सीरियस कंडीशन है, रुमान साईं ने कहा तो सब हैरान हुए। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? इफ्तिखार साईं ने कहा तो आसिफ साईं ने इनके कंधे पर हाथ रखा। हम जा रहे हैं अबू साईं, आप अंदर जाएं। आसिफ साईं ने कहा तो उन्होंने सर हिलाया। इन्फॉर्म करते रहना, उन्होंने कहा तो वो सर हिलाते बाहर की जाने बढ़े। ये कहाँ गए? अम्मा साईं ने पूछा तो इफ्तिखार साईं ने सब बताया। अल्लाह सबको हिफ्ज़-ओ अमान में रखे, आमीन मेरे मालिक, वो बेसाख्ता कह गई। दुआ की आँख खुली तो सुबह के 7:30 बज रहे थे। नमाज कज़ा हो गई। वो होंठ भींच कर उठी और वॉशरूम की तरफ बढ़ी। फ्रेश होकर बाहर आई और एक नज़र अस्मा को देखा। फवाद अभी तक घर नहीं आए क्या? उसने खुद से पूछा। उसकी तेवरी चढ़ी। अस्मा उठ जा। दुआ ने अस्मा को उठाया तो वो आंखें मलते उठी। अभी मैं यहीं पर ही सो गई थी, अस्मा ने मुस्कुरा कर कहा तो उसने सर हिलाया। हमारे मजाजी खुदा का है, रात से, जबकि केस भी सोल्व हो गया, अस्मा ने कहा तो दुआ ने नाक चढ़ाई। पता नहीं कहाँ है वो, 2 दिन हो गए सही से बात भी नहीं हुई, दुआ ने कहा तो अस्मा सोच में पड़ गई। अब यूं नहीं कैसे जाएं? दुआ ने पूछा तो अस्मा ने कंधे उचकाए। तैयार हो जा, फिर नीचे देखते हैं, वरसान या कोई है तो इनके साथ चलते हैं, अस्मा ने कहा तो दुआ ने सर हिलाया। अस्मा भी अपने कमरे की तरफ बढ़ी। कमरे में आकर उसने टेबल पर सलार की घड़ी और वॉलेट पड़े देखा। ये रात को घर आए थे मतलब? अस्मा इसका वॉलेट उठाते हुए खुद से बोली। मिसने खान, पूछ लूँगी आपको। अस्मा पाँव पटकती वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। महक ने तैयार होकर एक नज़र फ़ोन पर डाली। मैसेज सीन कर लिया, जवाब नहीं दिया। महक ने मुँह बसूरा। मैं भी अब मैसेज नहीं करूँगी, मैं खुद से कहते बाहर की जाने बढ़ी। अस्सलाम वालेकुम। महक ने कंधे पर बैग सही करते हुए सलाम किया। वालेकुम सलाम। कहाँ जा रही हो? मिसेस शाह ने पूछा। अब सुबह सुबह सर्कस जाने से तो रही, यूँ नहीं जा रही हूँ, महक ने दांत निकालते कहा तो उन्होंने कीना तो नज़रों से उसको देखा। अरसल हॉस्पिटल में है, इसकी कंडीशन सीरियस है, हम लोग वहीं जा रहे हैं, तुम लोग आज यूनिट से छुट्टी करो, मिसेस शाह ने नम लहजे में कहा। क्या मतलब? क्या हुआ अरसल भाई को? महक ने चौक से पूछा। पता नहीं, जाएंगे तो मालूम हो जाएगा ना, साईं भी वहीं है, उन्होंने कहा तो वो सर पकड़ कर बैठी। अलीशा भी परेशान हो गई। हम साथ चलें? अलीशा ने पूछा। मिसेस आमिर ने नफ़ी में सर हिलाया। उसने मुंह बनाया। अखनान को होश आ गया था। शुक्र है छोटे शाह, तुम्हें होश तो आया, फवाद ने गहरा सांस लेते कहा तो अखनान ने इसको देखा। मेरे भैया कैसे हैं? अखनान ने कहा से बोला। सब ने होंठ भींचा। अरसल बिल्कुल ठीक है, वो सो रहे हैं। वरसान मुस्कुरा कर बोला। क्या हुआ था इनको? अखनान ने पूछा तो वरसान सटपटाया। वो मैं भी पूछ ही रहा था डॉक्टर से, तो तुम्हें होश आया तो यहाँ आ गया। वरसान ने बात संभाली। अखनान ने इसकी आंखों में देखा। चूरन समझ रहे हो मुझे? अखनान की बात पर वरसान का चेहरा स्पाट हुआ। छोटे शाह, तुम्हारा भाई बिल्कुल ठीक है, बस थोड़े से टेस्ट हैं वो हो रहे। हमजा ने बात संभाली।
मुझे भाई के पास जाना है, अखनान बोला तो साइम ने अपने चेहरे पर हाथ फिरा। अभी तक अरसद की तरफ से कोई खबर नहीं मिली थी। अच्छा, मिलवाता हूँ तुम्हें, थोड़ी देर रुको, अखनान को उठते देख साइम जल्दी से बोला। सब ने उसको देखा। इतने में रुमान से इजहार साईं, आसिफ साईं अंदर दाखिल हुए। अस्सलाम वालेकुम, सब ने सलाम किया। वालेकुम सलाम। क्या हुआ बेटा अरसद को? इजहार साईं ने पूछा तो उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया। इनके संजीदा चेहरे देखकर वो समझ चुके थे मामला सीरियस है। भाई से मिलवाएं मुझे, अखनान ज़िद्दी लहजे में हमजा से बोला। साइम ने मुख्तसरन इन्हें बताया अखनान की तबीयत में थोड़ी ख़राब है तो वो सर पकड़ कर रह गए। हम सब मिलेंगे अरसल से थोड़ी देर तक, रुको बेटा। आसिफ साईं इसके पास आते बोले तो वो इनके सीने से लगा। मामू, बाबा और मामा के बाद एक वही हैं मेरे अपने, मैं इनको नहीं खोज सकता, प्लीज़ कुछ करें, वो मेरा दिल बंद हो जाएगा। अखनान की बात पर हमजा तेज़ रफ्तार से कमरे से निकला। इसमें ये सब सुनने की हिम्मत नहीं थी। इसका जान से प्यारा दोस्त ज़िंदगी और मौत की कशमकश में था। साइम ने इसको जाते देखकर उसके पीछे कदम बढ़ाए। फवाद और सलार ने रुमान साई को मुख्तसरन सब बताना शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम, असमा ने नीचे मेज़ पर सबको देखते सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, सब ने मुस्कुराकर जवाब दिया। सनम खातून ने उसका माथा चूमा। सलार कहाँ है बेटा? अरशद खान ने मुस्कुराकर इससे पूछा। वो घर आए ही नहीं, असमा ने सर झुकाकर कहा तो सब ने हैरत से इसको देखा। वो रात आए थे घर, मेरे साथ ही, हुरैन ने हैरत से जवाब दिया। अच्छा, लेकिन मुझसे नहीं मिले वो, असमा ने कहा तो सब चुप हो जाए। चलो बेटा नाश्ता करो, मैं देखता हूँ, सुल्तान खान ने मुस्कुराकर कहा तो उसने सर हिलाया। अस्सलाम वालेकुम, दुआ हाँफते हुए नीचे उतरी। अरे अरे आराम से बेटा, शान खान ने कहा तो वो गहरे सांस लेने लगी। वो अरसल भाई, दुआ ने कहा तो सब ने इसको हैरत से देखा। क्या हुआ अरसल भाई को? असमा खड़े होते हुए बोली। सर ठीक तो है? हुरैन का दिल बेसाख्ता कांपा। ज़ैनब ने इसका हाथ थामा। दुआ ने सब बताया। आर्यन इसको कॉल करके बता चुका था। हुरैन का रंग फक हुआ। क्या हुआ हुरी, संभालो खुद को, ज़ैनब ने उसके कान में सरगोशी की। अरसल के बारे में सुनकर इसका दिल जैसे बंद हो गया था, यानी इसको अरसल शाह से मोहब्बत हो गई थी। चलो चलते, अरशद खान ने खड़े होते कहा तो असमा दुआ अंदर गई। खान बाबा, मैं भी चलूँगी, हुरैन ने कामते लहजे में कहा तो अरशद खान ने उसकी हालत देखी। ठीक है, वो गहरे सांस लेकर बोले। उनकी हालत इनको बहुत कुछ समझा चुकी थी। इनके लिए बेटी से बढ़कर कुछ नहीं था। साइम ने एक नज़र हमजा को देखा जो वज़ू करके जाए नमाज पर बैठा दुआ कर रहा था। कामते लब, शहद रंग आंखों में आंसू। साइम को इस वक्त एक मासूम सा बच्चा लगा जो अपनी कीमती चीज़ के लिए रो रहा था। साइम की आंख से एक आंसू निकला। या अल्लाह, मेरे जिगरे दोस्त, मेरे भाई, जिसको ज़िंदगी दे दे मेरे मालिक, मैं तुझसे और कुछ नहीं मांगता, मुझे वो नहीं मिली, मैं सब्र कर गया। इसको किसी और के साथ देखना कितनी अज़ियतनाक है मेरे लिए। मालिक तो अच्छा से जानता है, लेकिन अब मेरे भाई को मुझसे जुदा मत करना। मैं नहीं जी पाऊँगा अल्लाह जी। हमज़ा की सिसकियाँ साइम के कानों में पड़ी तो वो आंखें मीच कर रह गया। या अल्लाह रहम, साइम की ज़बान से बेसाख्ता निकला। साइम वाहिद से बाहर निकला था। शाह मेंशन से अम्मा साई, मिसेज आमिर, मिसेज आसिफ और मिसेज शाह आई थी आर्यान के साथ। वो सब इनके पास ही थे। तभी इमरजेंसी वार्ड का दरवाज़ा खुला। सबका जैसे सांस अटका था। डॉक्टर वो कैसे हैं, क्या हुआ था इन्हें? सलार भागकर इन डॉक्टर के पास आया। डॉक्टर ने एक नज़र सबको देखा और हाथ से अंदर चलने का इशारा किया। देखिए, इनको कोई गहरा शॉक लगा था जिनसे इनकी दिमाग की रग फटने की करीब थी, लेकिन बर वक्त हम सब कुछ हैंडल कर चुके हैं, लेकिन वो अपनी याददाश्त खो चुके हैं। डॉक्टर की आवाज़ सब पर बिजली बनकर गिरी। क्या कह रहे हैं आप? डॉक्टर, हमजा ने सदमे से पूछा। जी हाँ, वैसे इनकी याददाश्त मुकम्मल तौर पर नहीं गई है। उम्मीद है उन्हें जल्दी सब याद आ जाएगा। बाकी आप लोग कोशिश करना कि इनको कोई ऐसी खबर या इनसे कोई ऐसा वैसे वाक़े का जिक्र ना किया जाए जिससे इनको स्ट्रेस हो। आप इनसे खुशगवार वाक़यात का जिक्र करते रहना ताकि इनकी याददाश्त मुकम्मल तौर पर वापस आ जाए। डॉक्टर ने कहा तो सब ने होंठ भींची। ऐसे कैसे मेरे भाई की याददाश्त चलेगी? आप कैसे डॉक्टर आए? आप कुछ करते क्यों नहीं? मेरे भाई की याददाश्त वापस ना हो, अखनान धाड़ कर कहता सबको डराया। काम डाउन हुई, वशतान ने इसको संभाला। देखिए मिस्टर, शुक्र करो इनकी याददाश्त गई है, वरना कुछ भी हो सकता था। या तो वो सामरी उम्र के लिए कोमा में चले जाते या इनके दिमाग की रग फट जाती। डॉक्टर ने नरम लहजे में कहा तो अखनान ने नम आंखों से हमजा को देखा जिसकी आंखें सुर्ख थी। हमजा बेसाख्ता अखनान के गले लगा। आसिफ साई ने सलार का कंधा थपथपाया और डॉक्टर के पास गए।
حمزہ اخنان نے سر پر پیار کرتا اس سے الگ ہوا۔ اس کی چال، اس کی آنکھوں کی سرخی اور اس کے اندر کی توڑ پھوڑ کو صاف ظاہر کر رہے تھے۔ سائم نے گہری سانس لی اور بے ساختہ حمزہ کے سینے سے لگا۔ حمزہ سمیت ان تینوں نے حیرت سے ان کو دیکھا۔ سائم نے سختی سے اس کے ہاتھ گرد لپیٹے تو حمزہ نے اس کے گرد ہاتھ لپیٹے۔ فکر نہیں کرو، ارسل ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ سائم کی سرگوشی پر حمزہ نے تھکن سے آنکھیں بند کی۔ 5 منٹ گزرنے کے بعد وہ چونک کر سائم سے علیحدہ ہوا۔ دونوں نے بے ساختہ ایک دوسرے سے نظریں چلائی۔ فواد نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا۔ چلو، کسی بار ان دونوں کی سیٹنگ تھی ہوئی۔ وجدان نے سالار کے کان میں سرگوشی کی تو اس نے سر ہلایا۔ خان ولا سے ارشد خان، شان خان کے ساتھ آسما خاتون اور صنم خان آئی تھیں۔ ساتھ ہی حورین دعا اور اسما بھی تھی۔ فواد، سالار اپنی بیویوں کو دیکھ کر کھل اٹھے۔ السلام علیکم خان بابا۔ فواد نے تھکے تھکے انداز میں شان خان کو سلام کیا اور ان کا ہاتھ چوما۔ وعلیکم السلام، نالائق بتا نہیں سکتے تھے؟ شان خان روب سے بولے تو اس نے سر جھکایا۔ دعا نے محبت سے اس کے تھکے تھکے چہرے پر نظر ڈالی۔ اس کو دیکھنے کے بعد ساری ناراضگی ہوا ہو گئی تھی۔ وہ کب سے ارشد شاہ کے لیے پریشان تھا۔ سالار نے اسما کو آہستہ سے گلے سے لگایا۔ طبیعت ٹھیک ہے؟ سالار کے پوچھنے پر اسما نے سر ہلایا۔ آپ بتائیں، کھانا وغیرہ کھایا؟ اور ارسل بھائی کیسے ہیں؟ اسما نے پریشانی سے پوچھا۔ سالار نے گہری سانس لی۔ سائم نے سب کو بتایا۔ اللہ پاک جلدی شفا دے۔ اما سائن نے کہا تو سب نے مسکرا کر آمین کہا۔ حورین تو تڑپ کر رہ گئی جب اس کے پورے واقعے کی خبر ہوئی۔ سر کے بغیر تھانا عجیب عجیب لگے گا، حورین نے کہا تو اخنان نے ان کو دیکھا۔ ارسل بھائی نوکری چھوڑ چکے ہیں۔ اخنان کی بات پر سب نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ کیا مطلب؟ مسز آصف نے پوچھا تو اخنان نے ان سب کو بتایا۔ حمزہ کی تیوری چڑھی۔ پورا کمینہ یہ بندہ۔ وہ بڑبڑا کر رہ گیا۔ سر آپ لوگ پیشنٹ سے مل سکتے ہیں، ایک نرس آ کر بولی تو سب نے سر ہلایا۔ ارسل شاہ نے آہستگی سے اپنی آنکھیں کھولی۔ بھائیوں، اخنان کے چہرے پر نظر پڑتے اس کے چہرے پر انجان تاثرات بھرا۔ اخنان کے لیے یہ بہت تکلیف دہ تاثر تھا۔ یہ کیلے کے چھلکے، کون ہے تو؟ ارسل کی بات پر اخنان کی آنکھیں پھیلی۔ دکھ سے نہیں بلکہ شوق سے۔ سائم نے بے ساختہ مسکراہٹ دبائی۔ مسز آصف نے نم آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ آصف سائن نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ ارسل لالا، مجھے پہچانے، اس کیلے کے چھلکے کو چھوڑیں۔ وجدان اخنان کو پیچھے کرتے آگے آیا۔ اخنان نے اس کو گھورا۔ اس کے لیے یہ کافی تھا کہ اس کا بھائی زندہ ہے، لیکن یہ تکلیف دہ بھی تھا کہ وہ اپنی یادداشت کھو چکا ہے۔ تو کون ہے، چمکیلے چہرے والی بلبل؟ ارسل نے آنکھیں چھوٹی کر کے پوچھا تو اخنان نے بے ساختہ کہکہا لگایا۔ فواد اور سالار نے بھی منہ پھیر کر ہنسی چھپائی۔ اسما نے مسکرا کر سالار کو دیکھا۔ مورے، وجدان سڑا سا منہ بنا کر بےسری آواز میں چلایا۔ سارے سٹ پٹا کر رہ گئے۔ صنم خاتون نے اس کو تھپڑ دکھایا۔ وہ منہ بسورا۔ میں کہاں ہوں؟ ارسل نے سب کو دیکھتے پوچھا۔ اظہار سائن نے سب کو باہر چلنے کا کہا۔ ان 6 کے علاوہ سب باہر نکل گئے تھے۔ ارسل شاہ، میں ہوں حمزہ، تمہارا دوست، جگری یار۔ حمزہ اس کے قریب آتا بولا تو ارسل نے نظریں گھمائی۔ کیا رے چکنے، تو بھی کیا کچھ بولتا ہے؟ ارسل نے کہا تو حمزہ کے گال تپے۔ حمزہ لالا، چکنا، وجدان نے کہکہا لگایا۔ ساتھ ہی ارسل نے کہکہا لگایا۔ آئی لا! وجدان کی کمر میں حمزہ نے تھپڑ مارا تو وہ بے ساختہ چلایا۔ آئی لا! ارسل نے اس کی نقل اتاری۔ وجدان کی آنکھیں پھیلی۔ سب نے مسکراتے ہوئے اس کو دیکھا۔ وجدان نے کنکھیوں سے ارسل کو دیکھتے اپنے بال سیٹ کیے۔ ارسل نے ہو بہو اس کی نقل اتاری۔ وجدان سٹ پٹایا۔ اخنان نے کہکہا لگایا۔ حمزہ نے تعصب سے دونوں کو دیکھا۔ لالا، یہ دیکھو، میری نقل کر رہے ہیں، وجدان آنکھیں بھینگی کر کے بولا تو ارسل نے اسی کی طرح کیا اور ان کے کہکہے گونجے۔ اوئے خبیث، اخنان نے اس کو گھورا۔ وجدان نے مسکراتے ہوئے اس کو مکہ دکھایا۔ ارسل نے بھی اخنان کو مکہ دکھایا۔ سائم نے افسوس سے سر ہلایا۔ ہاں ارسل، کس کی نقل اتار رہا ہے؟ سالار نے افسوس سے کہا۔ وجدان نے دانت نکالا اور ابرو مسلسل اٹھاتے شیطانی نظروں سے ارسل کو دیکھا۔ یہ کچھ کرنے والا ہے، اس کا خرافاتی دماغ آن ہے، فواد سب کو کہتے زور سے بولا تو وہ سر ہلا گئے۔ کچھ نہ کریں، دیکھ، کچھ نہ کریں، فواد اب اس سے بولا تو وجدان نے ان کو دیکھا۔ اگلے ہی پل وجدان نے ٹھمکے لگانے شروع کر دیے۔ وجدان اونچی آواز میں گانے گاتے مسلسل ٹھمکے لگا رہا تھا۔ اخنان نے اس کے منہ پر لعنت بھیجی۔ وہ سب سر پکڑ کر رہ گئے۔ یہ تو طے تھا کہ وجدان کا ڈانس کبھی ختم نہیں ہونے والا تھا۔ اگلے پل ان سب کی آنکھیں پھیلی جب ارسل شاہ نے نیچے اترتے وجدان کے ساتھ ٹھمکے لگانے شروع کر دیے۔ اس کے چہرے پر دنیا جہان کی خوشی تھی۔ حمزہ منہ کھولے ارسل کو دیکھ رہا تھا جو وجدان کی طرح کمر مٹکاتے ٹھمکے لگا رہا تھا۔ ارسل کی بھی ڈھنکی آواز اور وجدان کو بلبل کہنے پر ان سب کا ہنسی کا دورہ پڑا۔
وجدان نے منہ بنا کر اس کو دیکھا۔ میں نہیں ہوئی؟ وجدان کی چیخ پر فواد اور سالار نے بے ساختہ دل پکڑا۔ میں جا رہا ہوں، میں نہیں، وجدان منہ بنا کر بولا تو اخنان نے دل جلا کہکا لگایا۔ ارسل نے بھی اخنان کو دیکھ کر کہکا لگایا۔ ان چاروں کو تو ویسے ہی ہنسی نہیں رک رہی تھی۔ وجدان نے سب کو دیکھا اور پاؤں پٹکتے باہر نکلا۔ ارسل بے ساختہ ہنستے ہوئے اخنان کے گلے لگا۔ اخنان کی ہنسی یکدم رکی۔ اس نے بے یقینی سے ارسل کو دیکھا جو اس کے سینے سے لگا ہنس رہا تھا۔ ارسل کے دماغ میں جیسے جھماکا ہوا۔ وہ بے ساختہ اس سے الگ ہوا اور اپنا سر ہاتھوں میں تھاما۔ بھائیو آپ ٹھیک ہے؟ اخنان نے پریشانی سے پوچھا۔ ہاں اپن ٹھیک ہے، تیرے کو فکر نہیں کرنے کی، ارسل شاہ نے مسکرا کر کہا تو اس کی زبان پر سر نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ ایسا کریں، آپ گھر چلے جائیں، اماں سائیں کو مسز آصف نے کہا۔ میری ڈاکٹر سے بات ہوئی ہے، ماشاءاللہ ٹھیک ہے ارسل، سو اب تم سب گھر چلے جاؤ، اظہار سائیں نے کہا تو سب نے سر ہلایا۔ ایسا کریں آپ سب لوگ چلے جائیں آریان کے ساتھ، میں اور بھائی سائیں دوسری گاڑی میں آ رہے ہیں ارسل کو لے کر، رومان نے کہا تو سب نے سر ہلایا۔ آپ لوگ بھی ساتھ ہی چل لیں، مسز شاہ نے آسمہ خاتون سے کہا۔ نہیں انشاءاللہ پھر کبھی چکر لگائیں گے بچے کے لیے، آسمہ خاتون نے مسکرا کر کہا۔ اللہ پاک صحت دے انشاءاللہ، آنا جانا تو لگا رہے گا، صنم خاتون نے کہا تو سب نے سر ہلایا۔ چلو بیٹا دھیان رکھنا، چکر لگا لینا، آصف سائیں دعا کو سینے سے لگاتے بولی۔ جی ماما سائیں انشاءاللہ، اس نے مسکرا کر کہا۔ اماں سائیں کے سینے سے سر لگاتا۔ دادا سائیں کیسے ہیں بابا سائیں؟ اسماء اظہار سائیں کے گلے لگی۔ ٹھیک ہے، میرا بیٹا خوش تو ہے نا؟ انہوں نے اس کا ماتھا چوم کر چمکتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر پوچھا تو اس نے مسکرا کر سر ہلایا۔ کون رخصت ہو رہا ہے؟ وجدان نے دھماکے دار انٹری مارتے کہا تو سب گھگے ہوئے۔ کسی کی بھی نہیں دیور جی، دانت پیستے بولی تو اس نے دانت نکالے۔ ہوری لالی بھوک لگ رہی ہے، وہ حورین کے ساتھ بیٹھتے بولا، اس کی گود میں سر رکھتے، باقی چیئر پر اپنے پاؤں رکھے۔ حورین نے اس کے تھکے تھکے چہرے پر نظر ڈالی اور بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ لالا فکر نہیں کرے، ارسل لالا بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، آپ پریشان نہ ہوں، وجدان ہنوز آنکھیں موندے دھیمے لہجے میں گویا ہوا۔ حورین نے مسکراتے ہوئے اس کو دیکھا، جو بے شک اس سے چھوٹا تھا اور شرارتیں کرتا تھا، لیکن وہ ہر کسی کے درد کو آسانی سے محسوس کر سکتا تھا۔ ارسل لالا کے ٹھیک ہوتے ہی آپ کو ان کے ساتھ رخصت کر کے میں سکھ کا سانس لوں گا، وجدان نے آنکھیں کھول کر شرارت سے کہا تو حورین جھیم کر رہ گئی۔ چلیے گھر چھوڑا ہوں آپ کو، وجدان کھڑے ہوتے بولا۔ چلیے بھابھیوں، وجدان دعا رسما کے سامنے آتے بولا جو سب کو جاتے دیکھ کر انہیں کی طرف آ رہی تھی۔ کہاں؟ دونوں نے ایک ساتھ پوچھا۔ برف باری دیکھنے، وجدان نتنے پھلا کر بولا تو دونوں نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ حورین بے ساختہ ہنستی چلی گئی۔ اب چلنا ہے یا آپ کے شوہر نالائق کو بلاؤں؟ وجدان نے کہا تو دونوں نے اس کو گھورا۔ وجدان نے مسکرا کر آنکھ ماری جبکہ دعا دانت کچکچا کر اس کے پیچھے قدم بڑھائے۔ سائم خان نے آصف سائیں وغیرہ سے بات کی تھی کہ وہ ارسل شاہ کو اپنے گھر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ پہلے دونوں نے منع کیا لیکن حمزہ نے کہا کہ یہ بہتر ہے کیونکہ وہ ساتھ رہیں گے تو زیادہ اچھی جلدی ریکور ہو جائے گا، تو وہ مان گئے اور ارسل جو ساتھ جانے کی اجازت دے دی۔ فواد سالار تم اپنی بیویوں کے ساتھ اس تیسری بیوی کو بھی ساتھ لے کے جانا، سائم نے مسکرا کر ارسل کی طرف اشارہ کیا جو مزے سے سیب کھا رہا تھا۔ بھائیو، فواد بھائی کے ساتھ اور میں سالار لالا کے ساتھ جاؤں گا تاکہ وہ راستے میں کچھ کرنے نہ لگ جائیں، اخنان نے معنی خیزی سے کہا تو سالار کو کھانسی کا دورہ پڑا۔ حمزہ نے ہونٹ دانتوں میں دبا کر مسکراہٹ چھپائی۔ میں اپنی بیگم کو لینے جا رہا ہوں، سائم نے سنجیدگی سے کہا تو اخنان نے او کیا۔ ہائے بیچارے، اخنان نے افسوس سے کہا تو تینوں کا رنگ تانبے کی مانند سرخ ہوا۔ حمزہ کا کہکھا روکنے کے چکر میں بہت برا حال تھا۔ ارسل خوشی سے بولا تو فواد نے گلا کھنکارا، نکلو یہاں سے، سالار اس کو گھسیٹ کر ساتھ لے جاتے بولا۔ اخنان نے کہکھا لگایا۔ سائم اور فواد کے ساتھ حمزہ نے بھی قدم بڑھائے۔ ابھی یہ کہاں گئے؟ پورے ہاسپٹل کے ویٹنگ ایریا کو خالی دیکھ کر سالار نے سر جھکاتے پوچھا۔ ہلو چھوٹے خان، سالار نے وجدان کا نمبر ملایا لیکن اس سے پہلے وہ کچھ کہتا اخنان نے اس کے ہاتھ سے موبائل چھین کر کان سے لگایا۔ وہ ضبط کر کے رہ گیا۔ ہاں ابھی کدھر ہے تو؟ اخنان نے اگلی طرف سے کچھ سن کر کہکھا لگایا۔ بھائی وہ آپ کی بیویوں کو لے کر پہلے ہی خانویلا پہنچ چکا ہے، اخنان نے کہکھا لگایا تو اس نے مٹھیاں بھینچ کر رہ گیا۔ یہ خبیث کسی دن مجھے صحیح والی کٹ کھائے گا مجھ سے، فواد نے کہا اور باہر کی طرف بڑھا۔ کباب میں ہڈی نہیں ہڈا بنا ہوا ہے، اخنان نے کہکھا لگا کر کہا تو اس نے سر ہلایا۔ اوکے دیکھیے چل کے اپن کدھر جا رہے ہیں؟ ارسل نے اس سے پوچھا تو اخنان نے گہری سانس لی۔ بھائیو میں اخنان ہوں، اخنان، اس نے اس کو بتایا۔ اچھا تم اخبار ہو، ارسل سر ہلا کر بولا۔
سب سے یہ سن کر کہ ارسل شاہ کی یادداشت جان چکی ہیں، مہک اور علیشہ بس ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئی۔ انہیں یہ سن کر دکھ ہوا تھا۔ ویسے یہیں لیتے آتے اس کو، اماں سائی نے کہا تو انہوں نے سر ہلایا۔ ارے اماں سائی، وہ وہاں زیادہ جلدی ریکور ہوگا، اس کے دوست ہیں وہاں، باقی یہ تینوں بھی وہیں ہوں گی، وہاں پر زیادہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا، اظہار سائی نے کہا تو سب نے سر ہلایا۔ السلام علیکم، سائم نے سلام جھاڑا۔ یہ کہاں سے ٹپک پڑے؟ مہک نے سائم کو دیکھتے ہوئے پوچھا، جو بلیک ڈریس میں ملبوس تھکا تھکا سا کیوٹ لگ رہا تھا۔ آؤ بیٹا بیٹھا، مسز شاہ نے اس کو کہا۔ السلام علیکم، مسز شاہ کے گھٹنے پہ منہ بناتے سائم کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہے آپ؟ سائم نے مسکرا کر اس سے پوچھا۔ اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ چلیں پھر؟ سائم نے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ سائم کے چہرے پر ناگواری چھائی۔ جو رومان سائی نے بغور دیکھی۔ میں آپ سے پوچھ نہیں رہا، آپ کو کہہ رہا ہوں کہ چلیں۔ سائم نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو سب نے اس کا انداز دیکھا۔ چلو اٹھو۔ مسز شاہ نے اس کو دیکھا تو وہ منہ بناتی کھڑی ہوئی۔ چلیں۔ مہک جیسے ہی کھڑی ہوئی سائم نے باہر کی طرف رخ موڑا۔ مجھے سامان تو اٹھانے دیں، مہک نے کہا تو اس نے ایک نظر اس کو دیکھا۔ ٹائم نہیں ہے، چلیں، جو سامان چاہیے مل جائے گا، آئیں باہر جلدی، سائم اسپاٹ لہجے میں کہتے سب سے مل کر افتخار سائن سے پیار سے لیتے باہر نکلا۔ حد ہوتی ہے مہک ہر چیز کی، مسز عامر اس کا انداز نوٹ کرتی بولی۔ پھوپھو سائن میں نے کیا کیا؟ وہ منہ بناتے بولی۔ آریان میرا سامان پہنچا دینا۔ اچھا میں چلتی ہوں۔ سائم کے ہاتھ پر ہاتھ دینے پر وہ سب سے ملتی باہر بھاگی۔ جو بھی تھا پر سائم کا انداز غلط تھا، مسز اظہار نے کہا تو انہوں نے سر ہلایا۔ اس شہزادی کی طرف بھی دیکھ لو، مسز شاہ نے کہا تو وہ مسکرائیں۔ مامی سائی، اس نے جانے سے انکار ہی تو کیا تھا، اس میں تو غصہ یا ناراضگی والی کوئی بات نہیں تھی، علیشہ نے کہا تو افتخار سائی مسکرائے۔ بیٹا جب شادی ہو جاتی ہے پھر بیٹیاں اپنے گھروں میں اپنے شوہر کی مضبوط بنا میں اچھی لگتی ہیں۔ جہاں تک بات ہے سائم خان کے رد عمل کی تو وہ تھوڑا سا غلط ہے، لیکن وہ کیا کہتے ہیں نا، ایک تو وہ عاشق ہے، دوسرا پھر خان ہے، افتخار سائی نے ہنستے ہوئے کہا تو علیشہ نے سر ہلایا۔ میں تو کسی خان سے شادی نہیں کروں گی، علیشہ نے شرارت سے کہا تو سب مسکرائے۔ تجھے کوئی ڈھنگ کا لڑکا مل جائے یہی بہت ہے، اور تو پٹھان لڑکی کو ریجیکٹ کرنے کا سوچ رہی ہے، آریان نے ناک سے مکھی اڑاتے کہا تو سب نے کہکہا لگایا۔ چلتا ہے بیٹا تو، علیشہ نے ناک چڑھائی۔ میں اور تجھ سے جلتا ہوں، بس کر یار، تجھ سے روٹی نہ جلے، بڑھیا ہی مجھ سے جلتا ہے، آریان مغرور لہجے میں بولتے آخر میں باریک آواز نکالتے علیشہ کی نقل اتارتے بولا تو سب نے کہکہے لگائے۔ پاگلوں کا سردار، علیشہ جن بھن کر رہ گئی۔ سائم سجیدہ چہرے کے ساتھ ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ آہستہ کریں، مہک نے کہا تو اس نے آئیبرو اٹھائی۔ وجہ؟ سائم نے سپیڈ اور تیز کرتے پوچھا۔ آپ پاگل ہیں؟ اب اللہ جی بچا لے، میں نے ابھی نہیں مرنا، وہ آنکھیں بند کرتی ڈر سے بڑبڑائی۔ سائم نے جھٹکے سے گاڑی روکی۔ اللہ، مہک ڈیش بورڈ سے ٹکراتی بچی۔ بیگم مرنے تو نہیں دوں گا میں، اتنا بھروسہ تو ہونا چاہیے مجھ پر۔ سائم نے اپنی سبز آنکھیں اس کی آنکھوں میں گاڑتے کہا تو آہستہ چلائے نا، وہ نظریں چلاتی بولی۔ پہلی بات بیگم، جب میں بات کرتا ہوں یا آپ کو کوئی بات کرنی ہو تو میری آنکھوں میں دیکھ کر کیا کریں، اور دوسری بات جو میں کرتا ہوں اس کو کرنے دیا کریں۔ اتنے دنوں بعد اپنی بیوی کو دیکھ کر اس کی ساری بے چینی، ساری فرسٹریشن، سارا غصہ جیسے ختم ہو گیا تھا۔ ارسل شاہ مزے سے بیٹھا جوس پی رہا تھا۔ ہائے دلربا، ارسل حرین کو دیکھ کر بولا تو حرین سٹ پٹائے۔ سب کے منہ پھول واہ ہوئے۔ خبیث پن کر رہا ہے بغیرت، فواد تب کا رہ گیا۔ زینب نے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ سفیدی کی چمکار، ارسل شاہ دعا کو دیکھتے مسکرا کر بولا۔ سب نے ہنسی دبائی۔ اے ویسے تو سچ میں اتنی چٹی ہے یا پھر پینٹ کرلا ہے؟ ارسل شاہ کہکہا لگاتے دعا کی گالوں کو کھینچ کر بولا۔ دعا نے جھینک کر اس کو دیکھا تو فوال جد بھول گیا۔ حرین نے تیکھی نظروں سے اس کو دیکھا۔ واہ، ادھر اس ایک سے بڑھ کر ایک مال ہے رے۔ ارسل نے ہار، رخسار اور زینب پر نظر ڈالتے بولا تو سب سٹ پٹا کر رہ گئی۔ دیکھ لیں کیسے تیرے لالے کا ٹھرکی پن سامنے آ رہا ہے، وسطان اخنان کے کان میں بڑبڑا۔ ہاں یار، ہماری جگہ لے رہے ہیں یہ، اخنان نے کہا تو اس نے سر ہلایا۔ یہ مست پٹاخہ ہے رے، ارسل انگلی اٹھا کر اسما کی طرف اشارہ کرتے بولا۔ اوے سالے، بیوی ہے میری، سالار خرایا۔ وجدان نے ہنسی روکی۔ بھائیو، آج سب کا میٹر شارٹ کریں گے، اخنان نے کہکہا لگا کر کہا تو سب نے اس کو دیکھا۔ اسی پل سائم اور مہک نے اکٹھے قدم رکھا۔ السلام علیکم، سب کو دیکھ کر سلام کیا۔ سب نے مسکرا کر جواب دیا۔ سب سے مل کر وہ ارسل کی طرف مڑی۔ کیسے ہیں بھائی آپ؟ مہک نے مسکراتے ہوئے اس سے پوچھا۔ سٹ رکھیے چاندنی، ارسل نے آنکھیں پٹ پٹا کر کہا تو اس کا منہ کھلا۔ سائم نے دانت پیسے۔ ابے دوبارہ یہ بولا نا میری بیوی کو تو آنکھیں نکال دوں گا۔
साइम उसके कान में बड़बड़ाया। पागल साइको खान, जल ककड़ा कहीं का। अरसल ने नाक चढ़ाई। सबके कहके गूंजे। साइम खलखला हो गया। वो भूल गया था वो पहले वाला अरसल शाह नहीं था। आज से अपन का नाम राजा है, राजा। सारे अपन को राजा बोलना। अरसल के कहने पर सबके मुंह खुले। अरसल शाह, तुम एक ASP हो, एक ईमानदार ऑफिसर जो कोई गलत काम बर्दाश्त नहीं कर सकता था। साइम ने उसको संजीदा आवाज़ में कहा तो अरसल ने इसको देखा। अच्छा, तो अपन पुलिस वाला है? अरसल ने पुरसोच लहजे में कहा तो सब ने सर हिला। चलो फिर मेरे लिए एक ज़बरदस्ती स्टिक चांदनी जैसी लड़की लाओ। ये क्या ऑर्डर है? अरसल शाह ने टांग पर टांग रखते कहा तो सब ने मुंह खोले। वहीं साइम बलबला के रह गया। वाह लाला, तुसी अरसल नहीं, तुझसे राजा ही ठीक हो। वरदान ने कहा तो सब ने सर हिलाया। इसको कमरे में छोड़ो वरना आज इसने मेरा मीटर शॉर्ट कर देना। साइम ने कहा तो अखनान ने हंसी दबाई। फवाद और सलार इसको कमरे की तरफ ले गए। चलें बेगम, आप भी अपने कमरे को शर्फी दीदार बख्श दें। साइम महक के कान में सरगोशी की तो महक ने घबरा कर इसको देखा। इनकी आंखों के तकाजे वो समझ रही थी और इसकी आंखों में तलब वाज़े थी। लाला ध्यान रखना, यह दिन है, लोगों को आना जाना लगा रहेगा। वरसान ने मायनी कई नज़रों से कहा तो साइम ने सर खुजाया। बेस्ट टाइम रात का है वैसे, अखनान ने कहका लगा कर कहा तो सब का रंग सुर्ख हुआ। खबीस आदमी। साइम बड़बड़ाकर बाहर निकला। वरसान के कहके ने दूर तक इसका पीछा किया। महक रात को 9 बजे कमरे में दाखिल हुई तो उसने एक नज़र साइम को देखा जो सोफे पर बैठा था। आंखों में बेचैनी और परेशानी वाज़े थी। खान साई, आप ठीक तो हैं? महक ने बेख्तियार उससे पूछा। साइम ने चौंक कर इसको देखा। हाँ बेगम, मुस्कुराकर उसने कहा। बस आपके मुझसे इज़हार मोहब्बत सुनना था। साइम ने इसके चेहरे पर हाथ रब करते पूछा। महक चुप रही। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। आप इज़हार करेंगी या मैं अपने तरीके से करवाऊँ? साइम का लहजा सपाट हुआ और सर तासुरात चेहरे पर आया। महक ने खौफ से इसको देखा। क्या मतलब? उसने लरसते हुए पूछा। मतलब मैं समझाता नहीं हूँ, करके दिखाता हूँ। साइम ने इसके कलाई को मजबूती से पकड़ा। तो बस इसकी, जितनी देर करोगी इतनी परेशानी होगी। साइम ने हाथों का दबाव बढ़ाते कहा। मुझे आपसे इश्क है। महक ने जल्दी से नम आती आंखों से इकरार किया। मैंने ऐसे तो नहीं सिखाया था। साइम ने हाथों की सख्ती बढ़ाई। मुझे साइम खान से इश्क है। महक ने हिचकी देते कहा तो साइम के चेहरे का फिताबंदी की मुस्कुराहट उभरी। साइम खान का इतना नाम प्यारा नहीं जितना तुम्हारा मुँह से लगता है, साइम ने दीवानगी से कहा और कुछ देर पहले वह सख्त परेशानी में था। मूसा काज़मी की तलाश, आदिल पाशा को ढूंढना, साहिल को पकड़ना, मानूर के कातलों तक पहुंचना, अब अरसल शाह की याददाश्त चले जाना। वो बहुत परेशान था, लेकिन अब अपनी बीवी की कुर्बत में वो सब कुछ भूल चुका था। मुझे तुमसे जुनून की हद तक मोहब्बत है बेगम। आइन यानी मैं साइम खान आशिक, शीन साइम खान के प्यार में कोई शक नहीं। काफ यानी तुम्हारी कुर्बत का प्यासा। तुम मेरा इश्क हो, आइन शीन काफ हो, तुम मेरा जुनून हो। साइम खान दीवानगी से बोल रहा था। इसके लफ्ज़ों के लम्स में वो पिघल रही थी। उसके दिल में वो आहिस्ता आहिस्ता अपना मकाम बना रहा था। निकाह के 2 बोलों में वाकई बहुत ताकत होती है।